मतलब मुझे आसानी से कोई नहीं जगा सकता। लेकिन उस रात तकरीबन रात के 3 बजे के आसपास अचानक मेरी आंख खुल गई। मुझे खुद समझ नहीं आया कि मैं क्यों जागा। पहले तो लगा शायद कोई कॉल आई हो टो के लिए, लेकिन जब फोन चेक किया तो कोई मैसेज कॉल नहीं थी। मैंने कंधे अचकाए, मोबाइल रखा और फिर वापस सो गया। सुबह जब आंख खुली तो जिस्म अभी भी थका हुआ लग रहा था। मैं ट्रक से बाहर निकला तो सामने मंजर देखकर साकत रह गया। पूरे ट्रक पर, खास तौर पर खिड़कियों और दरवाजों पर हाथों के निशान लगे हुए थे। मैं हैरान भी था और थोड़ा सा डर भी गया। उसी वक्त मेरा कुलीग आ गया। मैंने फौरन उससे पूछा कि यार, ये हाथों के निशान मेरे ट्रक पर क्यों लगे हैं? रात को कुछ हुआ था क्या? वो पहले तो थोड़ा कंफ्यूज हुआ, फिर बोला, क्या तुम्हें याद नहीं? मैंने कहा, किस बात की याद? तब उसने बताया कि रात के तकरीबन 3 बजे उसका कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगा। उसे लगा शायद कोई चोर यार्ड में घुस के आया। वो अपनी शॉर्ट गन लेकर बाहर निकला और जब वो बाहर आया तो उसने देखा कि एक आदमी मेरे ट्रक के पिछले शीशे के सामने खड़ा था और ट्रक के अंदर झांक रहा था। जैसे ही उसने मेरे कुलीग को देखा, वो शख्स फौरन अंधेरे में भाग गया। बस ये सुनते ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा कि वो अजनबी न जाने कब से मेरे ट्रक के इर्द गिर्द फिरता रहा होगा, मुझे सोते हुए देखता रहा होगा। अल्लाह का शुक्र है उसने दरवाजा खोलने की कोशिश नहीं की, वरना शायद उस रात सब कुछ बहुत बुरा हो जाता। उस दिन के बाद मैंने कभी अपने ट्रक में सोना छोड़ दिया। मैंने तय कर लिया था कि आइंदा जब भी ऑन कॉल शिफ्ट हो, मैं या तो घर से करूंगा या अपने कुलीग के ट्रेलर में सो जाऊंगा। आज भी जब कभी उस रात को याद करता हूं तो जिस्म में एक सर्द लहर दौड़ जाती है। मैंने अपनी जिंदगी में बहुत से अजीबोगरीब वाक़यात देखे, लेकिन सच कहूं तो उस रात जैसा घिनौना और खौफनाक तजुर्बा मुझे आज तक कभी नहीं हुआ। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। ये वाक़या आज भी मेरे दिल और दिमाग में शिद्दत के साथ बैठा है। जैसे कल की बात हो। मैं ट्रक ड्राइवर तो नहीं हूँ, लेकिन एक कमर्शियल डिलीवरी ड्राइवर हूँ और मिडवेस्ट अमेरिका के बिल्कुल देही इलाकों में रोजाना लंबी ड्राइविंग करता रहूं। एक आम सा दिन था। मैं अपने होम स्टोर से निकलने ही वाला था कि अचानक स्टोर के अंदर रेडियो बंद हो गया। पहले हमने सोचा शायद सिग्नल का मसला है, इसलिए कोई खास ध्यान नहीं दिया। मैं गाड़ी में बैठा और दिन की डिलीवरीज के लिए निकलने लगा तो देखा मेरी गाड़ी का रेडियो भी बंद है। पहले तो मुझे लगा शायद मेरी गाड़ी का मसला, लेकिन जल्द ही पता चला कि मसला हर स्टेशन पर है। हैरानी की बात यह थी कि एक भी चैनल नहीं चल रहा था। मैं फौरन वापस स्टोर में गया और उनसे पूछा तो पता चला उनके रेडियो पर भी यही हाल है। मैंने अपने पर्सनल कार में चेक किया, वहां पे रेडियो बंद। अब ये सूरत हाल अजीब होने लगी। मैंने अपने मंगेतर और दोस्त को फोन किया जो काउंटी के दूसरे हिस्से में थे, जहाँ सिग्नल आम तौर पर नॉर्मल होता है। उनके यहाँ भी रेडियो बंद। फिर मैंने अपने माँ को फोन किया, वहां भी सन्नाटा, यानी कि पूरे इलाके में रेडियो ब्लैकआउट था। मेरे कुलीग्स ने भी आसपास के स्टोर्स और कस्टमर्स को फोन किया तो सबने यही कहा कि हर जगह रेडियो बंद है। एक खामोशी सी फैल गई थी, अजीब सी सनसनी। खैर मैंने डिलीवरी के लिए निकलने का फैसला किया। गाड़ी में रेडियो ऑन छोड़ दिया ताकि बैकग्राउंड में कम से कम कोई आवाज हो, चाहे वो स्टैटिक ही हो। मैंने वॉल्यूम बहुत कम रखा था, लेकिन अचानक उस खामोश स्टैटिक के दरमियान मध्यम सी आवाजें सुनाई देने लगी। वो कोई ऐसी जुबान थी जिसे मैं पहचान ही नहीं सका। औरत जैसी आवाज थी, लेकिन रोबोटिक, कंप्यूटराइज किस्म की, जो वक्फे वक्फे से आती और जाती थी। बाद में मुझे स्टोर वालों ने बताया कि उन्होंने भी वही आवाज सुनी थी। फिर कुछ घंटों तक दोबारा स्टैटिक रहा और आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके स्टेशन वापस आने लगे, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। शायद उसकी कोई सादा सी टेक्निकल वजाहत हो, लेकिन मेरे लिए सबसे ज्यादा डरावनी बात ये थी कि उस पर किसी किस्म की मीडिया कवरेज नहीं हुई, ना कोई खबर, ना कोई ऐलान, ना कोई वजाहत। बस ऐसे जैसे ये सब कभी हुआ ही ना हो। ये वाक़या आज तक मेरे दिल में बैठा है और जब भी याद आता है तो एक सनसनी सी दौड़ जाती है कि आखिर वो दिन क्या था, एक आम खराबी या कुछ और। बढ़ते एक और वाक़ये की तरफ। ये वाक़या मैं आज भी नहीं भूला। मैं एक एयरलाइन पायलट हूँ और जिंदगी में बहुत सी फ्लाइट्स मुख्तलिफ मुल्कों और अजीब जगहों पर गया हूँ।
لیکن جو چیزیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی اور اپنے کانوں سے سنی ان میں کچھ واقعات آج تک میرے دل میں نقش ہے۔ ایک بار غالباً 2014 کی بات ہے، میں نارتھ ایسٹ امریکہ کے آسمانوں میں پرواز کر رہا تھا۔ رات کا وقت تھا، جہاز تقریباً 35,000 فٹ کی بلندی پر آرام سے گزر رہا تھا۔ اچانک ہی ریڈیو پر ایک ڈسٹریس کال آئی۔ ایک چھوٹے پرائیویٹ جہاز کے پائلٹ کی آواز تھی۔ اس کی سانس پھولی ہوئی تھی، آواز میں گھبراہٹ صاف سنائی دے رہی تھی۔ وہ چیخ رہا تھا کہ اس کے انجن کا سلنڈر پھٹ گیا اور آئل سارا ونڈ شیٹ پر پھیل گیا، کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ ہم سب نے اپنی فریکوینسی کھولی اور اس سے بات کرنے کی کوشش کی۔ وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ وہ اپنی پوزیشن ایئر ٹریفک کنٹرولر کو بتانے کی کوشش کر رہا تاکہ کوئی قریبی ایئر لائن اس کی لوکیشن کنفرم کر دے، لیکن اس کی آواز مسلسل ٹوٹ رہی تھی۔ ایک لمحے میں قریب لگتی، دوسرے لمحے غائب، اور پھر بس خاموشی۔ اس لمحے آسمان کا وہ سکوت اتنا بھاری لگا کہ دل جیسے دب گیا۔ میں نے نیچے بادلوں کے سائے دیکھے اور سوچا کہ ہم یہاں محفوظ اڑ رہے ہیں، لیکن کسی اور کے آخری لمحات وہیں انہی بادلوں کے نیچے ختم ہو رہے ہیں۔ رات کو جب میں نے نیوز دیکھی تو پتہ چلا وہ پائلٹ بچ نہیں سکا۔ یہ جان کر ایسا لگا جیسے ہم نے کسی کی زندگی کی آخری سانسیں ریڈیو کے ذریعے سنی ہو۔ لیکن یہ سب کچھ وہ نہیں جو سب سے ڈراؤنا تھا۔ کچھ سال بعد ایک لے اوور کے دوران جو واقعہ پیش آیا وہ آج تک میری روح کو سنسنا دیتا ہے۔ یہ واقعہ ایک نائٹ سٹے کا ہے۔ میں اور 2 فلائٹ اٹینڈنٹس رات کے تقریباً 11 بجے، ہم 3 لوگ تھے۔ رات کے تقریباً 11 بجے ہم بور ہو رہے تھے تو سوچا باہر جا کر کھانا پینا چاہیے۔ 2 بجے تک ہم نے بار میں وقت گزارا۔ جب بار بند ہوئی تو میں نے بار ٹینڈر سے مذاق میں پوچھا، کہیں اور کچھ کھلا ہوا ہے اگر جانا چاہوں تو؟ وہ ہنسا اور بولا، ہاں، اگر یہ میکسیکو کا شہر ہے جو سرحد کے پار ہے اور رات میں خاص طور پر خطرناک سمجھا جاتا ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کو دیکھا، ہنسے اور پھر ایک لمحے کے جنون میں کہہ دیا، چلو کیوں نہیں۔ بار ٹینڈر نے سمجھا ہم مذاق کر رہے ہیں، مگر جب ہم سچ میں اٹھے تو اس کے چہرے پر حیرت صاف تھی۔ ہم نے ہوٹل واپس جا کر پاسپورٹس اٹھائے اور میں نے دونوں لڑکیوں سے پوچھا، پکا جانا ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں، جب تک تم ساتھ ہو ہمیں فکر نہیں۔ اور یوں ہم نکل پڑے۔ آدھی رات کے بعد 3 جوان لوگ میکسیکو کی طرف کی سڑکیں سنسان تھیں، کچھ نشے میں دھت لوگ، کچھ بے گھر، لیکن کسی نے ہمیں تنگ نہیں کیا۔ تقریباً 20 منٹ چلنے کے بعد ہم سرحد پر پہنچ گئے۔ گارڈ نے ہمیں اوپر نیچے دیکھا اور مسکرا کر جانے دیا، جیسے سوچ رہے ہوں کہ یہ 3 پاگل گورے اتنی رات کو یہاں کیا کر رہے ہیں۔ جب ہم سیوداس ہوارس میں داخل ہوئے تو ماحول ہی بدل گیا۔ ہر سڑک سنسان، ہر موڑ پر سائے بات کرتے رک کر ہمیں دیکھتا رہ جاتا۔ فلائٹ اٹینڈنٹس میرے اتنے قریب چل رہی تھیں کہ کاندھے آپس میں ٹکرا رہے تھے۔ تھوڑا آگے جا کر ہم نے دیکھا کہ واقعی سب کچھ بند ہے، تو ہم نے واپس مڑنے کا فیصلہ کیا۔ اب ہم دوبارہ سرحد کے سمت جا رہے تھے اور کچھ دوری پر اسٹریٹ لائٹ دکھائی دے رہی تھی۔ اچانک اندھیرے سے 2 لوگ نکلے، ایک مرد ایک عورت۔ ان کے چہرے زخموں سے بھرے ہوئے تھے، کپڑے پھٹے، دانت غائب اور جسم پسینے سے تر، جیسے کسی ڈرانی فلم کے کردار ہوں۔ جیسے وہ روشنی میں آئے ہم تینوں ایک ساتھ چونک گئے۔ مرد ہنس رہا تھا، کچھ اسپینش میں بڑبڑا رہا تھا۔ میں نے خود کو سنبھالا اور پوچھا، کیا کوئی بار کھلا ہے یہاں قریب؟ میری بات پر وہ اور بھی زیادہ ہنسا۔ اس نے پیچھے اشارہ کیا جہاں ایک پرانا موٹل تھا۔ تمام لائٹس بند تھیں سوائے ایک سرخ بلب کے جو بالکنی پر جل رہا تھا، اور دوسری منزل کے ایک کمرے میں ایک لائٹ ٹمٹما رہی تھی۔ ایک فلائٹ اٹینڈنٹ نے میرے کان کے قریب آ کر آہستہ سے کہا، نہیں، بالکل نہیں، ہمیں ابھی نہیں جانا ہے۔ میں نے ان دونوں میکسیکن لوگوں کا شکریہ ادا کیا اور ہم نے قدم تیز کر دیے۔ تقریباً بھاگتے ہوئے ہم سرحد پار کر کے واپس پہنچے۔ امریکن بارڈر گارڈ نے ہمیں روک لیا اور ان کا شک کرنا جائز تھا۔ 3 لوگ، 2 عورتیں اور ایک مرد، رات کے 4 بجے میکسیکو سے واپس آ رہے ہوں تو سوال تو بنتے ہیں۔ خیر، تھوڑی پوچھ گچھ کے بعد ہمیں جانے دیا، اور جب ہم ہوٹل واپس پہنچے تو شہر کی سڑکوں پر پہلے سے کہیں زیادہ
بے گھر لوگ بیٹھے تھے۔ عجیب سی خاموشی تھی، جیسے کوئی ہمیں واپس آتے دیکھ رہا ہو۔ یہ واقعہ آج بھی میرے دل میں نقش ہے۔ ایک رات ایک غلط فیصلہ اور وہ احساس